बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उज़ैर हूँ। नाज़रीन, पिछले 48 घंटों में इमरान खान के बयानात ने पाकिस्तान की सियासत में एक बार फिर से खलबली मचा कर रख दी है कि इमरान खान जिस तरह से इस पूरे निज़ाम को उन्होंने लर्जा के रख दिया है और हुकूमत की घबराहट में दिन ब दिन इजाफा होता चला जा रहा है। तो जनाब, आज इस्लामाबाद पूरा दिन मैदान जंग बना रहा। आंसू गैस की शेलिंग के जालमों आज हाफिज आ रहा है, तो कंटेनरिस्तान इस्लामाबाद को बना दिया गया। तो मैं कुछ बड़ी खबरें लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ कि पिछले 24 घंटों में इमरान खान के आर्मी चीफ के नाम 2 पैगामात जो मैंने आपके सामने रिपोर्ट भी की। अब उन 2 पैगामात के बाद आर्मी चीफ की कप्तान को मिस कॉल, वो मिस कॉल क्या है, क्या पैगाम पहुंचाया गया, इस हवाले से अहम तरीन तफसीलात आपके सामने रखूंगा कि जनाब इनडायरेक्टली एक राब्ता शुरू हो चुका है। यह राब्ता कैसे शुरू हुआ और किस तरह से इस्टेब्लिशमेंट इस वक्त इमरान खान को लेकर सोच रही है, अंदर खाते क्या चल रहा है, बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं वो जनाब मैंने आपके सामने जो है वो रखनी है। और फिर दूसरी जानिब जो अब तक की एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है कि इस्लामाबाद में एमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। वो इमरजेंसी कैसे नाफिज की गई है? हुकूमत अब उसका धर्म तख्ता हो सकता है किसी भी वक्त। और फिर नवाज शरीफ साहब को एयरपोर्ट पर धर लिया है, फौज ने धर लिया है। ये वजह क्या है? नवाज शरीफ साहब कहाँ पर जा रहे थे, मुल्क से फरार हो रहे थे, क्या मामला था कि उनको एयरपोर्ट पर धर लिया गया है? दावा जो है फौज के तर्जमान, गैर सरकारी तर्जमान की जानिब से सामने आया है। वो मैंने आपके सामने बमा हकाइक और बमा सबूत रखना है। और फिर एक जानिब इमरान खान साहब जो है वो सुलह के पैगामात पहुंचा रहे हैं, तो दूसरी जानिब अली अमीन घंटापुर की जानिब से आज फौज को बराह रास्त धमकी दी गई है। ये धमकी क्यों दी गई है, धमकी क्या है, इस वक्त जनाब सिचुएशन असल में क्या है जो क्लियर नहीं हो पा रही, ये तमाम तर डिटेल्स आपके सामने रखनी है। लेकिन अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें, आने वाली तमाम तर अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, आज जुमे का दिन पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ने भी अपने एहतजाज का ऐलान कर रखा था और साथ ही जमात इस्लामी ने भी कहा कि हम जो है वो एहतजाज करने जा रहे हैं। तो पकड़ धकड़ आज पूरा दिन शुरू रही इस्लामाबाद में। जनाब जमात इस्लामी के वर्कर्स को उठाया जा रहा था, उनको मारा जा रहा था, पुलिस ने लाठी चार्ज किया, आंसू गैस की शेलिंग की, पूरे इस्लामाबाद को सील कर दिया, रेड जोन, फैजाबाद एक्सप्रेस वे और पूरे इस्लामाबाद को इस वक्त मैदान जंग बनाया हुआ है कि जैसे कोई यहाँ पर यहूदी घुस आए हैं और आप यहूदियों को मार मार कर उनका बुरा हाल कर रहे हैं, उनको गिरफ्तार कर रहे हैं। तो आज खबर ये है, सबसे पहले तो जियो न्यूज़ इसको रिपोर्ट कर रहा है कि हुकूमत की जानिब से पकड़ धकड़ और क्रैकडाउन के बाद जमात इस्लामी की हिकमत अमली तब्दील, 3 मकामात पर धरनों का ऐलान। जमात इस्लामी के धरने की कल कॉल पर रेड जोन और रावलपिंडी से दारुल हुकूमत आने वाले रास्ते कंटेनर्स लगाकर बंद कर दिए गए और पिंडी में मेट्रो सर्विस भी बंद कर दी गई है, जिससे मुसाफिरों को शदीद मुश्किलात का सामना भी है। और इसके अलावा पुलिस की जानिब से मुख्तलिफ मकामात से जमात इस्लामी के कारकुनों को गिरफ्तार किया जा रहा है। अब चूंकि जमात इस्लामी ने रेड जोन में और रावलपिंडी जो है वो ये रेड जोन सारा इलाका जहाँ से सरीना शुरू होता है और फिर जनाब सुप्रीम कोर्ट पार्लियामेंट, वहाँ पर जो है वो इन्होंने एहतजाज करने का ऐलान कर रखा है, जिसके बाद ये सारा कुछ सूरत हाल वहाँ पर पैदा कर दी गई है। अब हुकूमत जो है वो जनाब घुटने टेकने पर आई हुई है। हुकूमत क्या कह रही है? असल में हुकूमत घुटने क्यों टेक रही है? हुकूमत समझती है कि आज के दिन ही जमात इस्लामी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आई है और आपने इस्लामाबाद में दफा 144 लगा दिया, आपने जनाब जो है वो पंजाब में दफा 144 नाफिज कर दिया है, आप पूरी इंतजामिया का बेदरेग इस्तेमाल कर रहे हैं, आप लोगों को एहतजाज करने का हक नहीं दे रहे। अब आप अंदाजा ये लगाएं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो मीडिया स्ट्रेटजी है उसमें एक बहुत बड़ी तब्दीली आई है। वो आर्मी चीफ साहब को खैर सगाली का पैगाम पहुंचा रहे हैं इमरान खान साहब। वो जनाब इमरान खान साहब कह रहे हैं कि आप थोड़ी देर के लिए न्यूट्रल हो जाएं, हम मैं इनको संभाल लूंगा। अब वो ये नहीं कह रहे कि आप न्यूट्रल होकर मेरे साथ मिल लें, वो कह रहे हैं कि जनाब आप एक बार अपने आईनी हदूद के अंदर चले जाएं, मैं इनको खुद देख लूंगा जिन्होंने पाकिस्तान पर जो है वो कब्जा किया हुआ है। अब आप उनका अंदाजा लगाएं कि इमरान खान उनसे माफी नहीं मांग रहे, इमरान खान डील भी नहीं कर रहे, ना इमरान खान डील करेगा। जितना हम उसको जानते हैं, इमरान खान किसी से किसी सूरत जो है वो डील नहीं करने वाला, वो इंगेजमेंट जरूर करेगा, क्योंकि पाकिस्तान का फायदा इसमें है कि आप डील नहीं बल्कि इंगेजमेंट करके रहें, आप मुज़ाकरात के जरिए जो है वो पाकिस्तान को ठीक करें। तो अब ये एक पाकिस्तान हुकूमत ने एक जो है वो पूरे पाकिस्तान के अंदर पीटीआई और जमात इस्लामी कारकुनान पर क्रैकडाउन जो है वो बुरी तरह से शुरू कर दिया है और आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस्लामाबाद में अपना एहतजाज भी मौखर करने का ऐलान
کر دیا۔ پی ٹی آئی کے جو ریجنل صدر ہیں عامر مغل صاحب، انہوں نے کہا کہ آج دوپہر 3 بجے احتجاج کی کال دی تھی، جس کی اجازت کے لیے قانونی راستہ اپنایا اور ڈی سی کو 23 جولائی کی درخواست دی۔ عامر مغل نے کہا کہ ڈی سی سے اجازت نہ ملنے پر ہم نے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کیا، ابھی تک عدالت نے احتجاج کے حوالے سے تحریری اجازت جو ہے وہ نہیں دی ہے۔ پارٹی کی مرکزی قیادت کو اعتماد میں لے کر آج کے احتجاج کو عدالتی حکم کے احترام پر پیر تک موخر کر رہے ہیں، کیونکہ پیر تک جو ہے وہ عدالت نے ٹائم مانگا ہے۔ جسٹس سمن رفعت امتیاز جو ہیں انہوں نے کہا کہ آپ سوموار تک جو ہے وہ انتظار کر لیں، اس کے بعد مناسب حکم نامہ جو ہے وہ جناب جاری کر دیا جائے گا اور فیصلہ اس وقت جو ہے وہ محفوظ کر لیا گیا ہے۔ اب یہ حکومت خوف میں مبتلا ہے کہ عوام نکلے گی، عوام کا پارا ہائی ہے، مہنگائی میں جس طرح سے انہوں نے عوام کو غربت کے چکی میں پیس دیا ہے، اور جیسے عوام کا لاوا اس وقت پھٹنے کو تیار ہے، جتنی عوام ان سے نفرت کرتی ہے کہ یہ لوگ اپنے حلقوں میں جانے کے قابل نہیں ہیں، تو یہ ڈرے ہوئے ہیں کہ اگر پی ٹی آئی اور جماعت اسلامی اکٹھی باہر نکلتی ہے تو پھر چونکہ یہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہے، چونکہ یہ اسٹیبلشمنٹ کی گود میں بیٹھ کر نہیں آ رہے ہیں، چونکہ جناب یہ اسٹیبلشمنٹ کو بیک نہیں کر رہے، تو اس سب کے اندر حکومت یہ سمجھتی ہے کہ اگر عوام نکل آئی، ریڈ زون کی طرف آ گئی، تو ہم جو ہیں وہ وزیراعظم ہاؤس کے اندر محفوظ نہیں ہوں گے، عوام نے ہمیں گریبانوں سے پکڑنا ہے اور نکال کر وزیراعظم ہاؤس سے باہر نکال دینا۔ تو یہ اب تک کی جو ہے اسلام آباد کی صورتحال ہے کہ وہاں پر اس وقت کرفیو کا سما ہے، ایمرجنسی کا سما ہے کہ پرندہ پر مارنے کی جو ہے وہ وہاں پر اجازت نہیں ہے۔ تو ایک جانب تو جناب یہ صورتحال ہے، تو دوسری جانب نواز شریف کو ایئرپورٹ پر دھر لیا گیا۔ میں نے آپ کو یاد ہوگا، میں نے آپ کو تقریباً اپنے ایک ویلاگ میں 4-5 دن پہلے یہ خبر دی، اور وہ خبر یہ تھی کہ جناب اس وقت میاں نواز شریف، شہباز شریف، مریم نواز، ان کو ملک سے باہر جانے کی اجازت نہیں، اور ایئرپورٹ پر ایسے ریڈ الرٹ ہے، سیکورٹی ہائی الرٹ ہے کہ کوئی باہر نہ جانے پائے۔ پھر میں نے آپ کو بتایا تھا کہ لگتا ہے کچھ بڑا ہونے والا ہے، کچھ بہت بڑا جو ہے وہ سیٹ بیک ہو سکتا ہے، بہت بڑا سرپرائز مل سکتا ہے۔ تو جناب آپ یوں کہیں کہ فوج کے غیر سرکاری ترجمان محمد علی درانی جو ان کے بہت بڑے ایسٹ ہیں، وہ بہت قریبی رہ چکے ہیں، مشرف دور میں جناب وہ جو ہے وہ ان کے پاس وہ وزارت موجود تھی۔ محمد علی درانی صاحب کل میڈیا کے اوپر بیٹھ کر ایک انکشاف کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ نواز شریف ملک سے بھاگنا چاہتا ہے لیکن کوئی اسے ملک سے باہر بھاگنے نہیں دے گا۔ کیپٹن صفدر کے اگر آپ 2 دن پہلے کا بیان اٹھائیں، کیپٹن صفدر نے کیا کہا تھا؟ کیپٹن صفدر نے جناب یہ بات کی تھی کہ فوج جو ہے وہ لندن جاتی ہے، انہوں نے نواز شریف کے پاؤں پکڑ لیے، کہا عمران خان نے معیشت کو تباہ کر دیا، آپ آئیں، آپ کو چوتھی بار وزیراعظم بنائیں گے۔ لیکن جیسے میاں نواز شریف جہاں پر آئے، لندن پلان کا ذکر کر رہے تھے کہ لندن پلان بنایا گیا تھا، تو جیسے میاں نواز شریف پاکستان آئے، ان سے مانسیرا کی سیٹ ہروا دی گئی۔ تو کیپٹن صفدر کے اس بیان کے بعد میں نے آپ کو بتایا تھا کہ لندن معاہدہ ختم شد، اب یہ اپنی خیر منائیں، ان کا معاہدہ ختم ہو گیا، جس کے بعد یہ ساری صورتحال یہاں پر پیدا ہوئی ہے کہ اب ان کے ہاتھ سے گیم نکل چکی ہے، کیونکہ پچھلے 1 ہفتے کے اندر آپ دیکھیں سرمایہ کار جو ہیں اپنے پیسے نکال رہے ہیں، سرمایہ کاروں کے اربوں روپے ڈوب چکے ہیں، اسٹاک مارکیٹ کریش کر گئی ہے اور کوئی ہمارے ملک میں انویسٹمنٹ کرنے کو تیار نہیں ہے۔ کولا نیکس جو کمپنی ہے جو ہمارے ملک میں بیٹھ کر انویسٹمنٹ کر رہی ہے، بزنس کر رہی ہے، ان کے مالک کو کل اٹھا لیا گیا رات کو کراچی سے۔ آپ اندازہ لگائیں کہ یہاں پر بزنس مین جو ہیں وہ محفوظ نہیں ہیں، جو پاکستان میں انویسٹ کرتے ہیں، جو پاکستان کا اثاثہ ہے، سرمایہ ہے۔ آپ جب ان کو اپنے ملک میں محفوظ نہیں رکھیں گے، ہمارے ملک میں بین الاقوامی انویسٹمنٹ کیسے آئے گی؟ کوئی باہر سے کوئی آ کر کیسے انویسٹمنٹ کرے گا؟ یہ ہمارے ملک کی جناب اس وقت جو ہے وہ صورتحال ہے کہ اپنا انویسٹر یہاں پر جو ہے وہ محفوظ نہیں ہے۔ اور پھر آپ یہ بھی اندازہ لگائیں کہ اس وقت نواز شریف جو ہے ملک سے بھاگنا چاہتا ہے، اٹ مینس کہ ان کے برے دن آنا شروع ہو گئے ہیں، ان کے لیے پہیا الٹا گھوم رہا ہے، اور اب یہ الٹی گنتی یا کاؤنٹ ڈاؤن شروع ہو گیا ہے۔ عمران خان کی واپسی ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ 27 اگست تک آر یا پار ہو جائے گا۔ عمران خان موسٹ پروبیبلی، یہ بہت زیادہ چانسز ہیں کہ 27 اگست تک عمران خان اڈیالہ جیل سے باہر آ جائیں گے اور ان کو بنی گالہ میں شفٹ کر دیا جائے گا اور ان کو وہاں پر ہاؤس ارسٹ کیا جا سکتا ہے۔ جو ایک کیس اسلام آباد ہائی کورٹ میں لگ گیا ہے عامر فاروق کی عدالت کے اندر، جس میں نیب نے ان کی گرفتاری ڈالی ہوئی ہے، تو اس کیس میں خان صاحب اگر نکل آتے ہیں تو اس کے علاوہ ان کے پاس کوئی کیس نہیں بچتا جس میں گرفتاری جو ہے وہ جناب ڈالی جائے۔ اور پھر لاہور ہائی کورٹ، اسلام آباد ہائی کورٹ سے پاکستان تحریک انصاف نے پٹیشن دائر کر دی ہیں یہ جواب دینے کے لیے کہ عمران خان کتنے معلوم اور نامعلوم مقدمات میں جو ہے وہ مطلوب ہیں، تو ان میں جناب ان کی ضمانتیں جو ہیں وہ کروائی جائیں۔ پاکستان تحریک انصاف کی جو قانونی ٹیم ہے وہ مکمل طور پر اس کی جو ہے وہ تیاری کر رہی ہے۔ تو یہ اس وقت کی صورتحال ہے کہ میاں نواز شریف صاحب جو ہیں اب جناب ملک سے فرار ہونے کی تیاریاں کر رہے ہیں، لیکن اب ان کے لیے راستے بند کر دیے گئے ہیں۔ اب آج دوسری جانب کے علی امین گنڈا پور صاحب نے جناب فوج کو ایک دھمکی دی۔ پہلے علی امین گنڈا پور صاحب نے کہا کہ فوج نے خود کہہ دیا کہ یہ ملٹری آپریشن نہیں ہے، یہ دہشت گردی کے خلاف بیسیکلی ایک آپریشن ہے، جو ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس تھی اس کے حوالے سے۔ آج علی امین گنڈا پور صاحب جو ہیں انہوں نے بنوں میں امن جرگہ سے خطاب کیا۔ اب جو امن ایک پروٹیسٹ مارچ تھا بنوں کے اندر، آج وہ وہاں پر جاتے ہیں، وہاں پر جا کر انہوں نے خطاب کیا اور انہوں نے کہا کے پی کے میں آپریشن نہیں ہونے دیں گے،
अब ऑपरेशन करने कौन जाना चाह रहा है? पाकिस्तान की फौज। DCI-SPR ने कहा कि हम ऑपरेशन करना चाहते हैं। इसके खिलाफ कोई प्रोपेगेंडा हो रहा है, अज़्म इस्तेकाम ऑपरेशन को रोकने की कोशिशें हो रही हैं, और वो डिजिटल दहशतगर्द हैं। अब वो किसको कहना चाह रहे थे? वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बेसिकली कहना चाह रहे थे। आज अली अमीन गंडापुर साहब ने कहा आप यहां पर आकर ऑपरेशन करके दिखाएं, हम इस ऑपरेशन को नहीं मानेंगे, हमारे फैसले कोई और नहीं करेगा, हम खुद करेंगे। आज अली अमीन गंडापुर साहब उसी बात पर खड़े हो गए जो खान साहब कह रहे थे कि हम अपने फैसले जो है वो खुद करेंगे। बन्नू में अहमद जरगा से उन्होंने खिताब करते हुए कहा कि अमन और इंसाफ मांगेंगे, अमन और इंसाफ लेंगे। हमने पाकिस्तान के लिए अपना खून भी बहाया, तन मन धन की कुर्बानी भी दी, तारीख गवाह है कि हमें बहुत कुर्बानियां देनी पड़ी। उन्होंने कहा कि अक्लमंद इंसान वो होता है जो किसी और के तजर्बे से सीखता है, बेवकूफ़ इंसान वो होता है जो अपने तजर्बे से भी नहीं सीखता। अली अमीन गंडापुर ने ऐलान किया कि KPK में ऑपरेशन नहीं होने देंगे, हमारे फैसले कोई और नहीं करेगा। सब सुन लें, अमन मांगेंगे नहीं बल्कि अमन लेंगे। हल्फन कहता हूं कि हक और अमन और इंसाफ के लिए अवाम के साथ खड़ा हूं। गलत पॉलिसी की वजह से KPK के लोग ने नुकसान उठाया, हमारे नाम पर डॉलर लिए गए, हम इस पर भी तहफ़्फ़ुज़ात का शिकार हैं। अब किस दिन डॉलर लिए? वॉर ऑन टेरर के नाम पर डॉलर किसको मिलते थे, अमदाद किसको मिलती थी, आप सब बेहतर तौर पर जानते हैं। तो ये कहां पर इशारा कर रहे हैं? कुर्बानी देना हमारे खून में है, फिर भी इस मुल्क के लिए कुर्बानी देंगे। ऐसे नासिर मौजूद हैं जो हमारी बात को तोड़ मरोड़ कर पेश करते हैं। उन्होंने कहा कि पहले भी कहा था कि अपनी इस्लाह कर लो, जो इस्लाह नहीं करेगा सजा के लिए तैयार रहे। जहां शरपसंदों का शिबा होगा वहां पुलिस कार्रवाई करेगी। कोई मुसल्ला गिरोह या मुसल्ला शख्स मुझे KPK में नजर ना आए। कोई किसी पर नाजायज हाथ डालने से पहले सोच ले कि यह हाथ मुझ पर डाला जाएगा। ये जनाब उन्होंने खुल्लम खुल्ला धमकी दे दी है। वो कह रहे हैं कि कोई मुसल्ला शख्स यहाँ पर ना आए। वो किसको बात कर रहे हैं? आप सब बेहतर तौर पर जानते हैं, जो ऑपरेशन अज़्म इस्तेकाम KPK में जो है वो जनाब शुरू करना चाहते हैं। तो एक जानिब तो ये सूरत हाल है, तो दूसरी जानिब इमरान खान साहब ने आज भी जनरल आसिम मुनीर साहब के नाम पैगाम पहुंचाया, उनकी बहन अलीमा खान के जरिए। और अलीमा खान जो है वो कहती हैं कि इमरान खान ने जनरल आसिम मुनीर के नाम जो पैगाम में कहा है कि हम दरख्वास्त करते हैं कि आप मुल्क की खातिर न्यूट्रल हो जाए, PDM फौज के साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को लड़वाना चाहती है। ये कल भी खान साहब का पैगाम था और आज भी खान साहब ने दोबारा पैगाम पहुंचाया है। अब आर्मी चीफ साहब ने उसका जवाब दिया, मिस कॉल दी है। जनाब सीनियर सहाफ़ी हैं समी इब्राहिम साहब, ये जनाब इनका डेरा जेल में आना जाना भी लगा रहता है और बड़े जो है क्रेडिबल जर्नलिस्ट हैं। ये रिपोर्ट ये करते हैं कि ज़राए के मुताबिक बुश हबीबी पर दबाव डाला जा रहा है कि वो इमरान खान को डील करने पर आमादा करें, इसलिए उन पर जेल में सख्तियां बढ़ा दी गई हैं। ये एक बड़ी अहम तरीन खबर है कि जो बुश हबीबी है उनको दबाव डाला जा रहा है कि आप जो हैं वो इमरान खान को डील करने पर मनवा लें, आप उनको तैयार कर लें। और इस वजह से उन पर दबाव डाला जा रहा है कि वो शायद इस दबाव के अंदर आकर उन पर सख्तियां डाली जा रही हैं, वो इमरान खान को तैयार कर लेंगी। तो ये अब तक की सूरत हाल है, ये मिस कॉल दी गई है। अब देखते हैं ये ऊँट जो है वो किस करवट बैठता है। अब तक का लेते हैं, अपना ख्याल रखिएगा और इस चैनल में अपने आज़मी है लिख रहे हैं। अल्लाह ने के बाद पाकिस्तान जिंदाबाद।